AIY न्यूज़ पर विजन फॉर पाकिस्तान मुबाहिसे में नए सूबों के क़याम से मुताल्लिक गुफ्तगू। वफाकी वज़ीर तारिक फजल चौधरी ने कहा, इंतज़ामी यूनिट बनाना सूबे बनाने से ज़्यादा बेहतर है। बल्दियाती निज़ाम जितना मर्जी मजबूत बना लें, बाइख्तियार इंतज़ामी यूनिट या सूबे का बेहतर मुतबादिल नहीं हो सकता। वफाकी वज़ीर मुस्तफ़ा कमाल ने कहा, 18वीं तरमीम के बाद सूबों को अलग अलग मुल्क बना दिया गया, उन्हें वफाक की ज़रूरत नहीं रही। सूबों में कोई तब्दीली नहीं लाई जा सकती, छोटे यूनिट बनेंगे तो तब्दीली लाई जा सकेगी। साबिक वफाकी वज़ीर असद उमर ने कहा, आइनी तरमीम से कोई भी निज़ाम लाएं, मसला आवाम के मसाइल का है, ये हल होने चाहिए। कराची समेत तमाम शहरों के लोग मसाइल का हल चाहते हैं। अगर एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट बनते हैं वो सूबे बनाने से ज़्यादा बेहतर है। बल्दियाती सिस्टम कितना ही पावरफुल आप पाकिस्तान में ले आएँ, वो फिर भी उन तकाज़ों में पूरा नहीं उतरता जो एक इंडिपेंडेंट सूबा या एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट विच इज़ पावरफुल। जो आबादी है उसके प्रोपोर्शन से उस एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट को या छोटे सूबे को वसाइल मिलेंगे और वो वहाँ पे खर्च होंगे। 18 अमेंडमेंट के बाद आपने इन 4 सूबों को, जो कि ऑलरेडी जो है वो एथनिक बुनियादों पे थे, आपने तो इनको मुल्क बना दिया है। इनको वफाक की जरूरत नहीं है। फर्क ये होगा कि आज और कल मैं उसको चेंज कर सकता हूँ। स्मॉल यूनिट्स में पानी नहीं मिलता, मुझे बिजली नहीं मिलती, मुझे मसलों का हल चाहिए। आईनी तरमीम के जरिए बा इख्तियार के निज़ाम ले आएंगे जिससे कराची के अवाम और बाकी सारे पाकिस्तान के शहरों के अवाम की जिंदगी बेहतर होना शुरू हो जाएगी। उनको पर से कोई शौक नहीं है कि सिंध के टुकड़े कराएं। हरीपुर में 14 रोज से लापता 5 साल आयत नूर की अदम बाजियाबी के खिलाफ शहरियों का धरना। एहतजाज में सिविल सोसाइटी और मुख्तलिफ सियासी जमातों के रहनुमाओं समेत बड़ी तादाद में शहरी शरीक हैं। मुजाहिरीन ने GT रोड पर ट्रैफिक रोक दिया। बच्ची के वालिदैन गम से निढाल हैं। मुजाहिरीन कहते हैं, पुलिस कहती है 3 मुलजिम गिरफ्तार कर लिए, लेकिन बच्ची को तलाश नहीं किया गया। आला हुकाम नोटिस लें। पुलिस से कामयाब मुज़ाकरात के बाद धरना खत्म कर दिया गया। मेरी बच्ची दे खिलौने पे दें जी, असी बार बार देख देख के रोने हैं पे। असी आखते हैं कि बच्ची असी आस लगी थी कि इंशाल्लाह आज असी बच्ची का आराज उसी। ये सारे मुजाहिरीन का एक ही मुतालबा है कि लड़की किधर है। जब तक लड़की नहीं मिलती सारे मुजाहिरीन खड़े हैं। जब तक हमें लड़की के हवाले से प्रॉपर बाजियाबी की खबर नहीं मिलती, इंशाल्लाह ये पुरअमन एहतजाज रहेगा। हम DPO साहब से, DC साहब से ये मुतालबा करते हैं, लड़की को बाजियाब करवा के अपने माँ बाप को दी जाए। रहीम यार खान की रहमान कॉलोनी से 14 साल के फैजान अली की लाश मिली है। पुलिस का कहना है लाश आज सुबह कचरे के कंटेनर से मिली। फैजान अली गुज़श्ता शब से घर वापस नहीं पहुंचा था। फैजान के वालिदैन ने बेटे पर ज्यादती के बाद कत्ल का शुबा जाहिर किया है। पुलिस और फॉरेंसिक टीम ने जय वकुआ से शवाहिद इकट्ठे कर लिए। कोयटा में 6 साल के अली शाह की बोरीबंद लाश मिलने की तहकीकात जारी हैं। वाक़े का मुकदमा दर्ज करके तहकीकात सीरियस क्राइम इन्वेस्टिगेशन विंग के सुपुर्द कर दी गई है। मुकदमा बच्चे के वालिद की मुद्दत में दर्ज किया गया। पुलिस हुकाम का कहना है मामले की मुख्तलिफ पहलुओं से तहकीकात जारी हैं। शक की बुनियाद पर 3 अफराद को हिरासत में लेकर तफ्तीश शुरू कर दी गई है। गुज़श्ता रोज़ 6 साल के अली शाह को बेदर्दी से कत्ल करके लाश बोरी में बंद करके फेंक दी गई थी। MQM रहनुमा मुस्तफ़ा कमाल कहते हैं, मुल्क के मसाइल का हल नए इंतज़ामी यूनिट में और उसके लिए आइन में जितनी तरमीम करनी पड़ी की जाएंगी। डॉक्टर फारूक सत्तार ने नए सूबों के क़याम के हवाले से आर्टिकल 239 में तरमीम और तरीक़ाकार तब्दील करने का मुतालबा कर दिया। राफ़े हुसैन रिपोर्ट करेंगे। MQM की जानिब से मुल्क में नई इंतजामी यूनिट्स और बाइख्तियार बल्दियाती निज़ाम के क़याम के लिए अवामी तहरीक का आगाज़ हो गया। MQM रहनुमाओं की इस हवाले से मुख्तलिफ सियासी जमातों और बिजनेस कम्यूनिटी से राब्ते भी जारी हैं। आबाद हाउस में ताजिरों के वफ़द से मुलाकात के बाद मुस्तफ़ा कमाल ने सूबाई वज़ीर शर्जील मेमन के इल्ज़ामात का जवाब देते हुए कहा कि अगर MQM दहशत गर्दी की पैदावार है तो इनके सदर 9 गिरोह क्या करने आते थे। इसी जमात के वोटों से जरदारी आज सदर बने हैं। जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद ने जब उनके लीडर ने आइन बनाया था तो सूबे बनाने का तरीक़ाकार आइन में दर्ज है। तो एक तो ये कुफ्र नहीं है और गैर आइनी बात नहीं है और गद्दारी नहीं है। जब आप 27 तरामीम कर चुके हो और सब इस वाली बात पे एग्री हैं कि ये मुल्क नहीं चल रहा है इस निज़ाम में, तो भाई 28वीं भी करोगे आप, 29वीं भी करोगे और 30वीं भी करोगे। जब हम दहशत गर्दी की पैदावार थे ना, तो आसिफ अली जरदारी 9-0 जाकर जो टोपी पहनते थे वो पहनाते थे, हर हुकूमत में साथ रहे। और सदर पाकिस्तान 2008 में इसी दहशत गर्दों के एक MNA ने प्रपोज किया और दहशत गर्दों के एक MP ने प्रपोज किया। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को वजीर आजम बनना है, राइट। एक टाइम आएगा, आप इस क्लिप को संभाल के रखिए और पूछिएगा उनसे कि दहशत गर्दों के दरवाजे पे क्यों आए हो। मुत्तहिदा रहनुमा डॉक्टर फारूक सत्तार ने भी नए सूबों के क़याम के हवाले से आइन के आर्टिकल 239 में तरमीम और मुल्क में रेफरेंडम कराने का मुतालबा कर दिया। 239 में भी तरमीम हो सकती है 2/3 से, और वो 2/3 कायम करना ऐसे मेरे ख्याल में पार्लियामेंटेरियन है सेनेट में और कौमी असम्बली में
کہ جو وہ نمبر پورا کر سکتے اور اس میں بنیادی ترمیم ہو سکتی. اور اگر ایک آلٹرنیٹ چاہیے متبادل تو پھر آرٹیکل 48 کلاس 6 اب ریفرینڈم کرائے پورے ملک میں نئے انتظامی یونٹس کے قیام کے لیے. متحدہ رہنماؤں کا کہنا ہے کہ اس نظام کے تحت ملک نہیں چل سکتا. آئین میں صوبے بنانے کا طریقہ درج ہے. صوبے کی بات کرنا کفر نہیں. پورے ملک میں اس حوالے سے آگاہی مہم اور پیغام کو لے کر جائیں گے. کیمرامین محسن شبیر کے ساتھ رافع حسین، AR1 نیوز، کراچی. کراچی کے صنعتی علاقے کورنگی میں بنیادی سہولیات کا فقدان، سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار اور نالے کا گندا پانی سڑکوں پر جمع ہے. کچرے کے ڈھیر نے بھی شہریوں کی مشکلات میں اضافہ کر دیا ہے. عروج رضوی کی رپورٹ. یہ ہے کراچی کا کورنگی انڈسٹری ایریا، جہاں روزانہ ہزاروں مزدور اور صنعتی گاڑیوں کا گزرنا ہوتا ہے، مگر سڑکوں کی حالت انتہائی خراب. 1.5 سال سے یہ حال ہے. ہماری گاڑی نئی 0 میٹر گاڑیوں کا یہ حال ہوا ہے. حکومت کچھ کر ہی نہیں رہی ہے. راستہ یہ ابھی تک نہیں بنا ہے. یہ نالے کی وجہ سے رات کو ہم آتے نہیں ادھر سے. رات کو 2 بجے تک کام کمپنی میں کرتے، پھر نکلتے باہر. یہ راستہ صحیح نہیں ہے ابھی ہمارا. شہریوں کا کہنا ہے کہ علاقے میں بنیادی سہولتیں فراہم کرنا انتظامیہ کی ذمہ داری ہے، لیکن عملی صورتحال اس کے برعکس دکھائی دیتی ہے. جب بھی آتے ہیں دھول مٹی سے برا حال ہو جاتا ہے. ہزاروں لوگ یہاں کام کرنے آتے ہیں. دونوں روڈوں کا حال اتنا برا ہوا ہے، پانی بھی ہوا ہوا ہے. فل مشکلات ہے. وہ ادھر سے لے کے گھوم کے آتی، کبھی ادھر رکاوٹ ہو جاتی، کبھی ادھر رکاوٹ ہو جاتی. یہاں کا بہت برا حال ہوا. دونوں مین روڈ اس طرف والے اس طرف والے دونوں طرف کھدے ہوئے. آنے کا راستہ بہت خراب ہوا ہوا ہے. شہریوں کا مطالبہ ہے کہ ٹوٹی سڑکوں کی مرمت، سیوریج کا نظام درست اور کچرے کی صفائی فوری یقینی بنائی جائے. ایک شہر کی معیشت صنعت سے جڑی ہوتی ہے، لیکن کراچی وہ شہر ہے جس کا صنعتی علاقہ ہی بدحالی کا شکار ہے. کیمرہ مین اماد ریاض کے ساتھ عروج رضوی، AR1 نیوز، کراچی. اسلام آباد راولپنڈی میں خوفناک گھریلو تشدد کے بعد ایک اور واقعات. ایک ہفتے میں 3 خواتین کو گھر والوں نے قتل کر دیا. کراچی کا موسم آج بھی جزوی طور پر ابر آلود رہے گا. محکمہ موسمیات کے مطابق شہر میں آج بھی سمندری ہواؤں کے ساتھ بوندا باندی کا امکان ہے. مزید بتا رہے ہیں عدنان راجپوت. جی بالکل، کراچی شہر کا جو موسم ہے آج بھی جزوی طور پر ابر آلود رہے گا. دن بھر شہر کے مختلف علاقوں میں سمندری ہواؤں کا سلسلہ بھی جاری رہے گا، اور محکمہ موسمیات کی جانب سے بتایا جا رہا ہے کہ شام اور رات کے اوقات میں شہر کے مختلف علاقوں میں ہلکی بوندا باندی کا بھی امکان ہے. بات کی جائے شہر کے موجودہ درجہ حرارت کی تو اس حوالے سے محکمہ موسمیات کی جانب سے بتایا جا رہا ہے کہ کراچی شہر کا موجودہ درجہ حرارت 28 ڈگری سینٹی گریڈ ہے. کم سے کم 27 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے، جبکہ دن بھر زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 32 سے 34 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے. ہوا میں جو نمی کا تناسب ہے وہ 81% ہے، اور کراچی شہر میں اس وقت ہوا 14 سے 15 کلومیٹر فی گھنٹے کی رفتار سے چل رہی ہے. ایشین کرکٹ کونسل کے انتخابات میں بھارتی پینل کو ہزیمت کا سامنا. پاکستانی حمایت یافتہ امیدواروں نے میدان مار لیا. ذرائع نے بتایا بینکاک میں ہوئے اجلاس کے دوران ڈائریکٹر کی 3 نشستوں کے لیے پاک بھارت حمایت یافتہ پینل میں کانٹے کا مقابلہ ہوا. پاکستانی حمایت یافتہ پینل نے کلین سویپ کیا. محسن نقوی کی قیادت میں حاصل ہوئی کامیابی تاریخی سنگ میل قرار. کونسل کے قیام سے اب تک پہلی بار پاکستانی حمایت یافتہ پینل نے 3 نشستیں جیتیں. راجیو شکلا کی قیادت میں بھارتی وفد بھی شریک ہوا. اجلاس میں اماراتی بورڈ کے خالد الزرونی کو نائب صدر منتخب کیا گیا. پہلی بار افغانستان کو بھی کونسل کی صدارت کے لیے شامل کر لیا گیا. محسن نقوی کا کہنا ہے ایشیا میں کرکٹ ہمیشہ ایک کھیل سے بڑھ کر رہی ہے. یہ مختلف ملکوں، ثقافتوں اور نسلوں کو جوڑتی ہے. کراچی میں ربیع الاول کی آمد کے ساتھ عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تیاریاں بھرپور انداز سے جاری ہیں. گھروں، گلیوں اور مساجد کو برقع کمکموں سے سجایا گیا. بازاروں میں جھنڈوں، بیجز اور دیگر اشیاء کی خریداری بھی عروج پر ہے. چاند نواب رپورٹ کریں گے. عید میلاد النبی کی آمد کے ساتھ ہی شہر کی فضا عقیدت کے رنگوں میں رنگ گئی ہے. مختلف علاقوں میں گھروں، گلیوں اور عمارتوں کو چراغاں کر کے سجایا گیا ہے، جبکہ مساجد بھی خوبصورت روشنیوں اور سب پرچموں سے آراستہ نظر آ رہی ہیں. یہ خوشی ایسی ہے کہ جس میں ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے، تو اس موقع پر سجاوٹ بھی عام نہیں بلکہ ایک جوش والے انداز میں ہونی چاہیے. بازاروں میں بھی گہما گہمی بڑھ گئی ہے. دکانوں پر سب جھنڈوں، بیجز، اسٹیکرز اور دیگر مذہبی اشیاء کی خریداری جاری ہے، اور شہری اپنے گھروں اور محلوں کو سجانے میں مصروف ہیں. چھوٹی ایک بنیاد رکھی تھی اور آج یہ دیکھ رہے ہیں تناور درخت کی
طرح سے کہ پورے کراچی والے الحمدللہ اس سجاوٹ کو دیکھنے کے لیے یہاں پر آتے ہیں. شہر کے مختلف علاقوں میں 12 ربیع الاول کی تیاریاں تیزی سے جاری ہیں اور شہری بابرکت موقع پر مذہبی جوش و جذبے کے ساتھ منانے کے لیے پرعزم ہیں. سرکار کی آمد مرحبا، لجپال کی آمد مرحبا. جشن عید میلاد النبی منانے کے لیے تیاریاں عقیدت و احترام کے ساتھ جاری ہیں. کیمرہ مین شاہد ویرانی کے ساتھ چاند نواب، ARY نیوز، کراچی.